अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जी, हबीबा सियानी और हमारे लाडले भोले भाले तसव्वुर के घर में पड़ गए चोर। बहुत बड़ी हो गई डकैती और बहुत ही कीमती साजो सामान लुटेरे लेकर भाग गए। क्या क्या चोरी हुई, कितने करोड़ों का नुकसान हुआ, इस पे बात करेंगे। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हमारी प्यारी हबीबा सियानी और तसव्वुर साहब ने ये घर बड़े चाहों से अरमानों से बनाया है। बड़ी मेहनत और मुशक्क़त के बाद इन्होंने ये घर अपना कंप्लीट किया और इस घर में रखी हुई हर हर चीज़ जो है ना बेचारों के खून पसीने की कमाई से बनाई गई है। आपको तो पता ही है कि भी झूठ बोलना, कंटेंट बनाना, लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाना, लोगों को झूठी सच्ची कहानियाँ सुनाना, कभी मजलूम बन जाना, कभी जालिम बन जाना, कभी अच्छा बन जाना, कभी बुरा बन जाना, ये कोई आसान काम तो नहीं है। कभी किसी के पीछे तो कभी किसी को घर में बुलाना, ठीक है, अपने सब्सक्राइबर्स बढ़ाने के लिए घटिया घटिया किस्म के लोगों की गंदी गंदी बातें सुनना, बर्दाश्त करना और फिर आए रोज़ कभी यहाँ तो कभी वहाँ अ, टूर करना, आप सब लोग जानते ही हैं। ये तो बड़े दिल जिगरे का काम है और ये सारा कुछ करके इन्होंने जो यहाँ से पैसा कमाया, उसके बाद इन्होंने अपने घर में अच्छा फ्रिज लाए, अच्छे सोफ़े लाए, अच्छा डाइनिंग टेबल लेके आए। हर चीज़ घर की जो है ना वो इन्होंने बनाई और एक अलग से बड़ा वॉशरूम भी बनाया, जिस पे बड़ी तनकीद होती थी कि भाई तुम लोग इस दौर में भी एक वॉशरूम में कैसे गुजारा करते हो, हैं? मेहमान आ जाते हैं तो तुम्हारे पास कोई वॉशरूम नहीं है, कैसे जाइलों की तरह एक ही वॉशरूम सारा टब्बर यूज़ करते हो। तो फिर बेचारों को एक और वॉशरूम भी बनाना पड़ा। तो ये सारी जो चीज़ें हैं इनकी इतने सारी कोशिशों मुशक्क़तों के बाद जो इन्होंने बनाई, ये चोर जो रात को दिनों तो नहीं आए, दिन दिहाड़े डकैती हुई है। मैं कहती हूँ इस चोर का बड़ा दिल जिगरा है, जिसने दिन दिहाड़ी डकैती जो है ना वो मार ली। बच्चे घर में बैठे हैं, हबीबा सियानी घर में बैठी है, तसव्वुर साहब घर में बैठे हैं, है ना बेवकूफ़ चोर हैं, बेवकूफ़ डकैत जिन्हें इतना भी अकल नहीं था। अभी घर वाले घर बैठे हैं और वो गया और उनके घर का सफाया कर लिया और वो निहत्था डकैत था जिसने इनके घर का इतना सामान जो है वो लूट लिया। कितनी मैं कहती हूँ कि ड्रामा, कितना ड्रामा, कितने ये लोग समझते हैं लोगों को बुद्धू, बेवकूफ़, उल्लू बनाया हुआ इन्होंने लोगों को। हैं, झूठ बोल-बोल के ये लोग थकते नहीं हैं जी। अब मैं आपको गिनवाती हूँ जी क्या-क्या चीज़ है जो हबीबा सियानी की खून पसीने की कमाई से बनाई गई थी और वो उठा के ले गया है डकैत और खुद डकैत साहब को कहती हैं भी बड़ा कमज़ोर है। मुहतरमा फरमाती हैं कि ये बंदा जो है ना बड़ा कमज़ोर है और जानती भी हैं उस चोर को। तो चोर लेके गया जी इनका एक एक अदद है कुकर, पता नहीं वो राइस कुकर ले गया या प्रेशर कुकर ले गया, मेरे ख़्याल में राइस कुकर ले गया। उसके बाद वो इनके उनके घर का एक कोई फ्लावर पॉट उठा के ले गया है। उसके बाद भई 2 दर्जन केले उठा के ले गया है। ये है इस दौर में 2 दर्जन केले लेना कोई आसान बात है? 2 दर्जन केले लेके गया है और पता नहीं क्या-क्या लेके गया है, सारा सफाया कर गया। हर चीज़ निहत्था डकैत उठा के लेके चला गया और इनको कानो-कान खबर ना हुई और ये कच्चे किचन में बैठ के गप्पे लगाते रहे दोनों हस्बैंड वाइफ और बच्चे जो हैं वहाँ पे बैठ के मोबाइल्स पे गेम खेलते रहे। क्या बात है भई, आपकी ज़ानत को दाद देनी पड़ेगी। तो इन लोगों ने लोगों को बेवकूफ़ समझ रखा है, जाहिल समझ रखा है। ये समझते हैं कि लोग रोटी को चोची बोलते हैं और लोगों की तो अकल घुटनों में है। बस हम ही सियाने पैदा हुए हैं, मेरी बीवी सियानी और मैं एक सियाना। फिर बीवी कहती है कि भई मेरे पे इल्ज़ाम आते हैं, मेरे पे इल्ज़ाम आते हैं, गलतियाँ तुम करते हो, हैं? तो अब चोर डकैत साहब जो हैं वो इतने ज़हीन फ़तीन हैं कि उनको तो डकैती के बाद सामान छुपाने के भी ढंग नहीं है। मतलब कि उनको सामान छुपाना भी नहीं आया और ये ऐसे दलेर हैं, बजाय इसके कि कंप्लेन करवाते कहीं पे, पुलिस थाने में जाते हैं, अपनी कंप्लेन एफआईआर दर्ज करवाते। ये भी घुस गए हैं कैमरा उठा के डकैती करने वाले के घर में और धड़ल्ले से कहते हैं भाई अगर वो हमारी इजाज़त के बगैर हमारे घर घुस सकता है तो हम क्यों उसके घर इजाज़त लेके जाएं, हम भी बिना बताएं उसका रूम जो है वो उसके घर में घुसेंगे। और मुहतरमा हबीबा फरमाती है हाँ फिर ये लोग तो हमदर्दियाँ ले लेते हैं, छोटे हैं ना हम बड़े हैं ना, फिर हमें तो हर कोई जालिम समझता है और हम तो फिर पुराने शादीशुदा हैं, हमारे घर में वो पूछे बगैर आ सकते हैं, लेकिन ये तो नई नई शादीशुदा हैं। मतलब इस शर्म औरत ने कोई ना कोई घटिया बात बीच में करनी होती है। ये तो नए नए फिर शादीशुदा हैं तो इनके कमरे में तो फिर नॉक करके जाना चाहिए, बता के जाना चाहिए। तो मोहतरम साहब फिर वहाँ पे जो तमाशा अब लगा है, वो 2 दर्जन केले जो हैं उसके ऊपर इतनी बहस हुई। एक कहता है हमारे हैं, दूसरा कहता है हमारे हैं। पता नहीं ये लोग किस दुनिया में रहते हैं, मुझे समझ नहीं आती कि तुम लोग जो जिस तरह का कंटेंट बना रहे हो, क्या तुम्हारे ये बेबी चैनल है? क्या बेबीज़ देखते हैं तुम लोगों की वीडियोज़ जिनमें ना अकल है ना शऊर है, बस उन्होंने तुम्हारी वीडियोज़ देखते रहना है और जब उनको नींद आनी है उन्होंने सो जाना है?
نہیں نا، اچھی خاصی عوام، شادی شدہ لوگ تمہاری ویڈیوز کو، تمہارے چینل کو جنہوں نے فالو کیا ہوا ہے، فیملی والے لوگ ہیں، ہاؤس وائفز ہیں پڑھے لکھے لوگ ہیں، اور تم لوگ جاہل کے جاہل ہی رہے۔ یوٹیوب پہ تم لوگوں نے چینلز تو بنا لیے لیکن تمہیں کام کرنا نہ آیا۔ تم سے جاہل دیہات میں رہنے والے، وہ تمہارے اپنا دوست جو ہے نواز، تم سے تو بہتر وہ کانٹینٹ بنا لیتا ہے۔ تم اس کے استاد ہو کہ بھی تمہیں عقل شعور نہ آیا کہ میں نے کس طرح کا کانٹینٹ بنانا ہے۔ اور مجھے کوئی یہ بتا دے کہ وہ رائس کوکر اور اتنا بڑا فلاور پاٹ اٹھا کے اکیلا بندہ کیسے لے کے جا سکتا ہے؟ آپ سوچیں ذرا، پھر سوچ کے مجھے بتائیں۔ اس کے بعد پھر وہ اکیلے بھی اٹھا کے لے گیا، اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہی تھی، یہ بھی لے گیا وہ بھی لے گیا، ہائے ہوئے یہ میرا تو کوکر دلاؤ، میرا 9-10 ہزار کا کوکر ہے، مجھے واپس کروا دو۔ مطلب اب آپ کے پلے یہ کانٹینٹ پڑا ہے، آپ اس سے لطف اندوز ہوئے ہیں، کچھ ہوئے ہوں گے ٹھیک ہے، جو ان کو بہت پسند کرتے ہیں، جو مطلب کہ بلائنڈ قسم کے جو آپ کے فالورز ہوتے ہیں، ہر حال میں ہی آپ کو پسند کرتے ہیں وہ، لیکن بھائی جو عقل شعور رکھنے والے ہیں ان کو تو صاف۔ اور مجھے ہے یہ انہوں نے اپنی طرف سے کیا مذاق ہی ہے، لیکن ان کے جو فیس ہے نا، اس کے اوپر جو ایک نحوست اور اکتاہٹ تھی، اور اس کے اوپر جو غصہ تھا، وہ یہ چیز ظاہر کر رہا تھا کہ بھئی یہ 5,000 نہیں دینا چاہتا، اور یہ چکر سارا 5,000 کا ہے، اور اس 5,000 کو لے کے یہ روزانہ ایک کانٹینٹ بناتے ہیں، اور جب اس نے 5,000 دے دینا ہے، اس کو پتہ ہے کہ بھئی پھر صداقت اور میرا جو کانٹینٹ بن رہا ہے وہ پھر نہیں بنے گا، صداقت پھر اپنا گھر اور میں اپنے گھر، تو اس لیے اس کو یہ لٹکار ہے، بار بار وہ آتا ہے، وہ بار بار آتا ہے، کبھی ان کو ذلیل اور رسوا کرتا ہے، کبھی کچھ کرتا ہے، کبھی کچھ، لیکن یہ اتنا ڈھیٹ ہے کہ یہ اس کو پیسے نہیں دے رہا۔ اور آج تو بیوی بھی پھٹ پڑی، آج تو حبیبہ سیانی بھی پھٹ پڑی اور کہنے لگی کہ بھئی پھر لوگ مجھے باتیں سناتے ہیں، پھر لوگ سارا الزام مجھے لگاتے ہیں، میں تو خود اس سے رات کو لڑ کے سوئی ہوں، میں تو ابھی بھی اس سے میری تو ناراضگی چل رہی ہے، میں نہیں کہہ رہی اس کو پیسے نہ دو پیسے کیوں نہیں دے رہے پیسے؟ تو دیکھیں جی، جب تم لوگ کماتے مل جل کے ہو، لگاتے مل جل کے ہو، ایک دوسرے سے مشورے سے تم لوگ لگاتے ہو، تو دو گے بھی تو تم ایک دوسرے کے مشورے سے ہی نا۔ اگر کہتی ہے میرے پاس تو ہے نہیں، میں تو دے دیتی، تو وہ نہیں دے گا، اس کو پتہ ہے نا جہاں میں نے دے دینے ہیں تو یہ جو شغل میلے لگے ہوئے ہیں، گھٹیا قسم کا کانٹینٹ بن رہا ہے، یہ نہیں بنے گا۔ اس وجہ سے وہ اس چیز کو لٹکائی جا رہا ہے، اور سامنے والا بھی نہایت ہی ڈھیٹ اور بشرم انسان ہے جی بھائی، صداقت جس کی مجھے سمجھ نہیں آتی۔ اور تو اور اس کی بیوی بھی، وہ بھی مسلسل ڈیمانڈ کر رہی ہے بھی دفع کر دو، 5,000 تمہیں نہیں دے رہا تو چھوڑ دو، یہ چیپ قسم کا کانٹینٹ تم لوگ کیوں شیئر کر رہے ہو؟ وہ اس جو فلاور پاٹ ہے اس کو ایسے چپک گیا اور وہ اس کو گھسیٹ رہا ہے، اور ایک دوسرے کے ہاتھ سے کیلے چھین رہے ہیں بچوں کی طرح، اور بیویاں دونوں جو ہیں آپس میں جھگڑا کر رہی ہیں، ایک کہہ رہی ہے جی آپ ہمیں پیسے دیں، دوسری کہہ رہی ہے جی میں تو نہیں کہہ رہی نہ دیں۔ مطلب کہ کوئی سینس ہوتی ہے؟ اپنی عمر دیکھو، تصور صاحب اپنی عمر دیکھو، سب بھائیوں میں سے تم بڑے ہو، سب پوری فیملی کے اندر جتنے بچے ہیں سب بہن بھائیوں میں سے تم بڑے ہو، اور تمہاری حرکتیں شہری سے بھی، تم سے تو میں کہتی ہوں سیانہ شہری ہے، تم نے تو شہری کو بھی مات دے دی بے عقلی میں۔ کچھ اپنے بچوں سے ہی عقل سیکھ لو، وہ حبیبہ سیانی تو تمہیں سیانہ بنا نہ سکی، اچھی خاصی وہ سیانی عورت تھی، کس جاہل گوار پڑھے لکھے جاہل کے جو ہے نا گلے باندھ دی، خود لیا بلکہ اس نے، محبت کی شادی ہے، ماں باپ تو کرتے تو شاید کوئی عقل شعور والا ڈھونڈ لیتے، لیکن اس نے اپنے جیسا ڈھونڈا ہے، جاہل گوار۔ اب گلے میں ڈھول جو تم نے لٹکا لیا اس کو بجانا تو پڑے گا نا، تو تمہارے چہرے کی اکتاہٹ تو بتاتی ہے کہ تم اس بندے سے خود بھی بڑی تنگ ہو، تمہارا بس نہیں چلتا، لیکن اب تم مجبور ہو کیونکہ تم واپسی کے نا سارے دروازے بند کر آئی ہو، اماں ابا کو تم نے چھوڑ دیا اس کے لیے، بہن بھائیوں کو تم نے اس کے لیے چھوڑ دیا، پوری دنیا کو تم نے نا اس بے وقوف انسان کی خاطر لات مار دی، تو اب تم بھی تو اس کے رحم و کرم پہ ہو نا، تمہارے لیے بھی کوئی دروازہ اب کھلا نہیں، تم جاؤ تو جاؤ کہاں ہے، تم بیچاری لاچار، اب جو کام وہ کرے غلط یا تم کرو، الزام تو بھی دونوں پہ ہی آئیں گے نا، دونوں پہ ہی آئیں گے، کیونکہ پلاننگ تو اندر خانے تم دونوں کی ہی ہوتی ہے۔ تو کل جو گند گھولا تم لوگوں نے اس سے بھی زیادہ آج تم لوگوں نے غضاضت مچائی ہے، اور اب اس غلاظت کو صاف کرو، اور کچھ بیٹھ کے دونوں سر جوڑ کے بیٹھو اور کوئی اچھا کانٹینٹ لے کے آؤ جس سے ہم انٹرٹین بھی ہوں اور تم لوگوں کی ہم تعریف بھی کریں۔ تو یہ تھا جی آج کا ریاکشن ویڈیو، آپ کو پسند آئی ہو تو آپ نے لائک شیئر کرنا ہے، اپنی دعاؤں میں رکھنا ہے یاد۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔